बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता दिनों में 1,80,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनी बेघर हो गए, कब्रिस्तान में पनाह लेने पे मजबूर हैं। इजरायली फ़ौज ने खान यूनिस में ज़मीनी कार्रवाई में तोसी कर दी और ताज़ा हमलों का सिलसिला जारी है। कल इसराइल के लड़ाका तैयारों ने खान यूनिस और पनाह के जीन कैंपों में और गाज़ा सिटी पे घरों पे बमबारी कर दी, जबकि आज सुबह खान यूनिस में इसराइली ऑपरेशन दोबारा शुरू हो गया। उधर राफा में मुतादिद इसराइली टैंक्स को निशाना बनाया गया और हिजबुल्लाह ने ड्रोन की निगरानी करने वाले ड्रोन और डोम को निशाना बनाने की वीडियो जारी कर दी है। डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू से मुलाकात से पहले गाज़ा में जंग बंदी का मुतालबा किया और मुलाकात में दोस्ताना ताल्लुकात की गिरदान की। साबिक अमरीकी सदर ने कहा कि दुनिया भर में इसराइल की शोहरत खराब हो रही है और इसराइल को फौरी तौर पर गाज़ा जंग खत्म कर देनी चाहिए। नेतन्याहू के अमरीकी कांग्रेस में खिताब पे भी ट्रंप को ज्यादा मुतासिर नहीं नजर आए और बादशाह इन दोनों की मुलाकात में ट्रंप का कहना था कि नायब सदर कैमला हारिस का इसराइल से मुतल्लिक बयान तौहीन आमेज है। याद रहे गुज़िश्ता रोज इसराइली वज़ीर आज़म से बातचीत में अमरीकी नायब सदर कैमला हारिस ने कदर सख्त और दो टोक अंदाज अपनाया और दो रियासती तस्वुर के मुताबिक फलस्तीन का मसला हल करने की जरूरत पर जोर दिया। एक और खबर में रिपब्लिकन सेनेटर मार्को एंटोनियो रूबियो ने अमेरिकन सेनेट में पाकिस्तान और चाइना के मुखालिफ बिल पेश कर दिया है और बिल में चाइना के बढ़ते असर रसूख और पाकिस्तान की जानिब से मुबैना खतरात से निपटने के लिए भारत की मदद का वादा किया गया। बिल में अमेरिका पे भी जोर दिया गया है कि भारत के साथ इसराइल, कोरिया, जापान और नेटो जैसे तहादियों जैसा बर्ताव करे। भारतीय वज़ीर आज़म मोदी ने इल्ज़ाम लगाया है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी और प्रॉक्सी वॉर के जरिए अहमियत बरकरार रखना चाहता है, लेकिन इसके नापाक मंसूबे कभी कामयाब नहीं होंगे। मोदी ने यह इल्ज़ाम कारगिल जंग के 25 साल मुकम्मल होने पर एक तकरीब में लगाया। मोदी ने कहा कि मैं दहशतगर्दी के सरपरस्तों को बता दूं कि इनके नापाक मंसूबे कभी कामयाब नहीं होंगे, दुश्मन को जवाब दिया जाएगा। जबकि भारत के अपने हालात ये हैं कि मुल्क अपने शहरियों को भारत में सफर से रोकने लगा। अमेरिका ने भी अपने शहरियों को भारत जाने से गुरेज करने का मशवरा दे दिया है। नई ट्रैवल एडवाइजरी के मुताबिक मुसल्लह हमले और जिनसी ज्यादतियों के खतरात के बायस यह हदायत की गई है। अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट ने भारत को लेवल 4 पर रखा है, जिसके तहत भारत के मुतादिद इलाके गैर महफूज हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि जराइम की वजह से भी भारत सफर करना अब किसी खतरे से खाली नहीं है। एक और खबर में शुमाली कोरिया के साबिक अमेरिकन सदर पर तनकीद की गई। शुमाली कोरिया ने साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सख्त अल्फाज में दावा मुस्तरद कर दिया, जिसमें उन्होंने शुमाली कोरिया रहनुमा किम जोंग और उनके साथ मुबैना दोस्ताना ताल्लुकात की बात की। शुमाली कोरिया का कहना था कि जी अमरीका में किसी भी इंतजामिया के आने से कोई फर्क नहीं पड़ता, शुमाली कोरिया को ट्रंप इंतजामिया से बात करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। याद रहे कि गुज़िश्ता हफ्ते सदर ट्रंप ने किम जोंग और उनके साथ अपने मजबूत ज़ाती ताल्लुकात के बारे में बात करते हुए कहा कि शुमाली कोरिया के रहनुमा को शायद मेरी कमी महसूस होती होगी। एक और खबर में कहा जा रहा है कि ईरान को सफ़े हस्ती से मिटा दिया जाएगा। ये डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी हरीफ ईरान के खात्मे का मौजू छेड़ दिया। अरब मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सोशल मीडिया पे एक पोस्ट में ट्रंप ने लिखा कि अगर उन्होंने सदर ट्रंप को कत्ल कर दिया और ये इम्कान हमेशा रहता है तो मैं उम्मीद है ईरान को अमेरिका सफ़े हस्ती से मिटा देगा। अगर ऐसा ना हुआ तो अमरीकी क़यादत को बुज़दिल और शुजाअत से खाली शुमार किया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वाशिंगटन और ईरान के दरमियान ताल्लुकात इंतहाई कशीदा हैं, क्योंकि ईरानी कमांडर कासिम सुलेमानी की 2020 में शहादत का इंतकाम लेने की कोशिशों में है। जनरल सुलेमानी के कत्ल में ट्रंप का हाथ था। क्रेमलिन में रशियन सदर व्लादिमीर पुतिन की शामी सदर बशार अल असद के साथ अहम मुलाकात हुई और बैन अल-अक़वामी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मुलाकात में सदर पुतिन का कहना था कि बदकिस्मती से खित्ते में कशीदगी का रुझान देख रहे हैं, जिसके असरात शाम पर भी पड़ रहे हैं। मेरी आपकी राय में बड़ी दिलचस्पी है कि खित्ते के अंदर कैसी सूरत हाल बन रही है। शामी सदर ने कहा कि दुनिया और खित्ते में रोनमा होती सूरत हाल पर तबादला ख्याल के लिए हमारी मुलाकात इंतहाई अहमियत की हामिल है। इंटरेस्टिंग न्यूज़ ये है कि श्रीलंका में सदारती इंतखाबात 21 सितंबर को शेड्यूल हैं और आपको पता है 2022 में दिवालिया होने के बाद और गैर मुल्की कर्जों में तकरीबन $83 बिलियन की अदायगियों को मुअत्तल करने के बाद ये श्रीलंका के पहले इंतखाबात होंगे। तो श्रीलंकन हुकूमत की जानिब से जारी करदा नोट्स के मुताबिक या नोटिस के मुताबिक सदारती इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी 15 अगस्त को जमा कराए जाएं। तो श्रीलंका के मौजूदा सदर जो हैं उनके भी इंतखाबात में लेने की तवक्को है और गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इस वक्त भी श्रीलंका में बदतरीन मालियाती बहरान है। खुराक, अद्वियात, ईंधन और खाना पकाने वाली गैस जैसी अशियाए ज़रूरिया की शदीद किल्लत और बिजली की बंदिश में इजाफा हुआ है।
اولمپکس کی تقریب سے چند گھنٹے پہلے فرانس میں ریلوے اسٹیشن پہ حملہ ہو گیا اور اولمپکس کی افتتاحی تقریب سے چند گھنٹے پہلے کیا گیا۔ شہر میں 10,000 فوجی اور 45,000 پولیس اہلکار سیکورٹی کے لیے موجود ہیں۔ عالمی میڈیا کے مطابق سرکاری ریلوے آپریٹرز نے بتایا کہ شرپسندوں نے تیز رفتار ترین ریلوے ٹریک کو سگنل باکسز کو نقصان پہنچا دیا۔ اسٹیشن پہ بھی توڑ پھوڑ کی اور آگ لگانے کی بھی کوشش کی جو کامیاب نہیں ہو سکی۔ سگنل باکسز کی خرابی کی وجہ سے کئی ٹرینیں آپس میں ٹکرا سکتی تھیں، تو ریلوے حکام نے تمام مسافروں سے سفر ملتوی کرنے کی اپیل کی، جبکہ متعدد ٹرینز کو واپس بھیج دیا گیا۔ 8 لاکھ سے زیادہ مسافر متاثر ہوئے ہیں۔ مرمتی کام مکمل ہونے میں مزید چند روز لگ سکتے ہیں، تاحال کسی گروپ نے ان حملوں کی ذمہ داری نہیں قبول کی۔ سابق امریکن پریزیڈنٹ باراک اوباما نے آخرکار کیملا ہیرس کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ امریکن میڈیا کے مطابق باراک اوباما اور مشیل اوباما نے فون کال پہ کیملا ہیرس کی حمایت کا اعلان کیا۔ مشیل اوباما کا کیملا سے کہنا تھا کہ آپ پر فخر محسوس کرتی ہوں، توقع انتخاب تاریخی ہوگا۔ اوباما نے بھی کہا کہ جی آپ کی حمایت پہ ہمیں فخر محسوس ہو رہا ہے۔ سعودی عربیہ نے خام تیل دوبارہ ادھار پر دینے کی حامی نہیں بھری، قائمہ کمیٹی کو بریفنگ۔ پاکستان کا رواں سال سعودی عربیہ اور چائنا سے $9 ارب کا قرضہ ری رول کرانے کا پلان ہے، جبکہ سعودی عربیہ نے خام تیل دوبارہ ادھار پہ فراہم کرنے کی کوئی حامی نہیں بھری، اور مجموعی طور پہ ابھی پاکستان کو $20.8 ارب کی ادائیگیاں کرنی ہوں گی، جبکہ جنیوا ڈونر کانفرنس سے صرف $3 ارب مل سکے۔ تو پاکستان پروجیکٹ فائنینسنگ کی مد میں $10.7 ارب کی یقین دہانیاں بھی ہیں۔ مہنگائی اور مہنگی بجلی کے خلاف جماعت اسلامی پاکستان کا دھرنا لیاقت آباد راولپنڈی میں جاری ہے۔ جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم الرحمان نے اعلان کیا کہ دھرنا 1 ماہ چلے گا، یہ اس سے بھی زیادہ، ہم تیار ہیں۔ شرکاء سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ تنخواہ دار طبقے کو برباد کر دیا گیا، سرمایہ کار بھی اپنی ملیں بند کرنے پہ مجبور ہو گئے، بجلی کے بلوں کی وجہ سے بھائی بھائی کو قتل کر رہا ہے، اور فارم 47 کی پیداوار اور حکومت ہے، ان کو کچھ سنتا بھی نہیں۔ ایک طبقے کے لیے بجلی اور گیس فری ہے، اور اب بچے کو بات سمجھ آ گئی ہے کہ آئی پی پیز کیا بلا ہیں۔ آئی پی پیز میں سے 80% کمپنیاں پاکستان کے لوگوں کی اور حکومتی عہدیداران کی ہیں۔ ایک کمپنی ایسی بھی ہے جس کا 1 یونٹ 750 روپے کا پڑتا ہے، اور یہ پیسہ ہم کیوں ادا کریں؟ اب ہم یہ پیسہ ادا نہیں کریں گے۔ ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ غریب عوام کو ریلیف مل جائے۔ کراچی میں سیاحوں کی سلامتی کو خطرات لاحق ہیں، امریکن اخبار کی ایک رپورٹ ہے۔ اخبار کی جانب سے سیاحوں کے لیے جاری ایڈوائزری میں 2024 کے لیے دنیا کی خطرناک ترین شہروں کی فہرست جاری کی گئی ہے۔ وینزویلا کے شہر کراکس کو سیاحوں کے لیے دنیا کا سب سے خطرناک ترین شہر قرار دیا، جبکہ پاکستان کا شہر کراچی اس فہرست میں دوسرے نمبر پہ، اور میانمار کا شہر سیاحوں کے لیے تیسرے خطرناک نمبر پہ ہے، جبکہ سنگاپور سیاحوں کے لیے دنیا کا محفوظ ترین ملک ہے۔ جاپان کا شہر ٹوکیو اور کینیڈا کا شہر ٹورنٹو بھی محفوظ ترین ممالک کی فہرست میں اب شامل ہیں۔ ایلون مسک نے مارک زکربرگ کو پھر سے چیلنج دے ڈالا ہے۔ انٹرسٹنگ بات ہے، ایلون مسک نے کہا کہ وہ مارک زکربرگ سے کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ، کسی بھی اصول کے تحت لڑائی کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایلون مسک کا بیان جیسی سوشل میڈیا پہ وائرل ہوا تو ان کے حریف میٹا کے سربراہ مارک زکربرگ بھی خاموش نہیں رہ سکے۔ مارک زکربرگ نے کامنٹ میں لکھا کہ ہم یہ دوبارہ کرنے والے ہیں۔ خیال رہے، اس سے پہلے بھی ایلون مسک اور مارک زکربرگ ایک دوسرے کے ساتھ ریسلنگ میچ کی تیاری کر چکے ہیں، لیکن وہ میچ نہیں ہوا۔ آج تک کے لیے یہی خبریں ہیں۔ اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔